अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम बात करेंगे इस दुनिया में फोटोसिंथेसिस की एवोल्यूशन के बारे में, क्योंकि ये शायद वाहिद वो जगह है जहाँ पर ये हो रही होती है। मुझे ज़ाती तौर पर लगता है कि ये कायनात में बहुत सी जगहों पर हो रही है, लेकिन हम ये यकीन के साथ नहीं कह सकते। लेकिन सबसे पहले याद दिलाती चलूँ कि फोटोसिंथेसिस है क्या। ये वो अमल है जहाँ ऑर्गेनिजम्स लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड जो एटमॉस्फेयर यानी माहौल में होती है, पानी की मौजूदगी में, और फिर सूरज की तवानाई को इस्तेमाल करते हुए शुगर्स बनाई जाती हैं। C6H12O6 और 3 ऑक्सीजन, 2 ऑक्सीजन यानी O2। अब जिस तरह मैंने ये केमिकल रिएक्शन लिखा है, ये बैलेंस नहीं हुआ। तो जैसे मेरे पास 6 कार्बन्स यहाँ मौजूद हैं, तो मैं यहाँ 6 लिख देती हूँ। और अब देखते हैं कि मेरे पास यहाँ 12 हाइड्रोजन मौजूद हैं और यहाँ पे सिर्फ 2 हैं। तो मैं इसको भी मल्टीप्लाई करूंगी 6 से। तो अब बाएं तरफ मेरे पास हैं 12 ऑक्सीजन और यहाँ पे 6 ऑक्सीजन्स, तो कुल मिलाकर 18 ऑक्सीजन्स। तो मुझे यहाँ भी 18 ऑक्सीजन्स चाहिए होंगे। 6 तो मेरे पास पहले से ही हैं यहाँ, तो यहाँ मुझे 12 और चाहिए होंगे। तो मैं यहाँ भी 6 लिखूंगी और अब मैंने इसको बैलेंस कर दिया है। और आप लोगों को ये एहसास होना चाहिए कि ये वाकई एक बहुत बड़ी बात है, बहुत अहम बात है। आप फोटोसिंथेसिस के बगैर एग्जिस्ट नहीं कर सकते या जिंदा नहीं रह सकते। और मैं जानती हूँ आप क्या सोच रहे होंगे कि हम चीज़ों को फोटोसिंथेसाइज तो नहीं करते, लेकिन जो चीज़ें आप खाते हैं या फिर जो चीज़ें आप खाते हैं, वो चीज़ें क्या खाती हैं, वो सब किसी ना किसी तरह की फोटोसिंथेसिस करते हैं। आखिर में जो बात है ज़रूरी वो ये कि हमारी तवानाई सूरज से आ रही है। अगर आप कोई जानवर भी खा रहे हैं, वो जानवर शायद कोई और जानवर खा रहा होगा जो कोई पौधा खाता है, और वो जो पौधा है वो सूरज की तवानाई इस्तेमाल कर रहा है और वो इनको स्टोर कर रहा है कार्बन बेस्ड मॉलिक्यूल्स की शक्ल में। ज़्यादातर शुगर्स होते हैं और फिर जब हम ये चीज़ें खाते हैं, हम में सलाहियत आ जाती है इनके लिए चीज़ें बनाने की, जैसे कि तालीमी वीडियोस। लेकिन एक दिलचस्प सवाल ये है कि ये आता कहाँ से है। और इसका सबसे सीधा जवाब ये है कि हालांकि हमारे पास सारे जवाब मौजूद नहीं हैं, लेकिन साइंसदानों को काफ़ी हद तक ये अंदाज़ा है कि ये आया कहाँ से है। आजकल हम मुशाहिदा कर सकते हैं या ऑब्जर्व कर सकते हैं साइनोबैक्टीरिया, और साइनोबैक्टीरिया दिखने में कुछ ऐसा होता है। ये हर बैक्टीरिया की तरह प्रोकैरियोट है और ये फोटोसिंथेसिस करने के काबिल है। और साइंसदान ये मानते हैं कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो साइनोबैक्टीरिया से ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं थे, यहाँ तक कि शायद वो एंसेस्टर्स थे साइनोबैक्टीरिया के। एंसेस्टर से मुराद है आबाओ अजदाद। तो यहाँ तक कि शायद वो एंसेस्टर्स थे साइनोबैक्टीरिया के, वो दुनिया में मौजूद थे 2.5 से 3 बिलियन साल पहले, यानी 2.5 से 3 बिलियन साल पहले, शायद इससे भी बहुत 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 पहले से। और ये दुनिया की तारीख में काफ़ी पुरानी बात है। दुनिया को शायद 4.5 बिलियन साल ही हुए हैं वजूद में आए हुए, और वो साइनोबैक्टीरिया का एंसेस्टर बिल्कुल साइनोबैक्टीरिया की तरह काबिलियत रखता था माहौल से कार्बन डाइऑक्साइड लेने की, पानी की मौजूदगी में, और बनाता था ऑक्सीजन। और हालांकि ये बैक्टीरिया है, ये सारे ऑर्गेनिजम्स बहुत छोटे हैं, लेकिन सब मिलाए जाएं तो इनका खासा अहम असर हो सकता है। मिसाल के तौर पर ये है एक साइनोबैक्टीरिया प्लूम जो फिजी के करीब है। और आप देख सकते हैं कि ये खासी अहम चीज़ें हैं जो खासी अहम हो सकती हैं माहौल में ऑक्सीजन बनाने के लिए। और साइंसदान ये मानते हैं कि ये साइनोबैक्टीरिया के एंसेस्टर्स ही थे जो जब दुनिया में इवॉल्व होते गए और बढ़ते गए, तो इन्होंने दुनिया के माहौल पर असर करना शुरू कर दिया। तो आप जो ये चार्ट देख रहे हैं यहाँ, ये हमें बता रहे हैं कि माहौल में ऑक्सीजन की तादाद कितनी थी अगर हम वक्त में पीछे जाएं। और इसका हम अंदाज़ा लगा सकते हैं बहुत पुराने पत्थरों के सैंपल्स को देखकर, यानी पुराने फॉसिल रिकॉर्ड को देखकर। याद है हमने फॉसिल्स पर भी एक वीडियो बनाई है। तो अब ताकि आपको समझ में आए कि यहाँ हो क्या रहा है, ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस है यहाँ पर, ठीक है। ये नुमाइंदगी कर रहा है बिलियन सालों पहले की, यानी करोड़ों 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 सालों पहले की। ये है 1 2 3 3.8 बिलियन साल पहले। तो ये दुनिया की तकरीबन पूरी तारीख को कवर कर लेता है। अगर आप इसको कॉन्टेक्स्ट में डालना चाहें तो ये देख लें कि आज कल के इंसान शायद वजूद में सिर्फ 300,000 साल पहले आए थे, यानी 3 लाख साल पहले। तो इस डायग्राम में हम शायद नज़र भी ना आए, हम बहुत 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 पहले की बात कर रहे हैं यहाँ पर।
اور سائنسدان یہ مانتے ہیں کہ سب سے پہلا فوٹوسنتھیٹک آرگینزم شاید ایوالو ہوا ہو تقریباً 3 بلین سال پہلے. حالانکہ ہمیں صحیح طرح پتہ نہیں ہے اور وہ آرگینزم شاید بنا رہے ہوں آکسیجن فوٹوسنتھسس سے، لیکن شاید وہ سمندر جیسی چیزوں سے برباد ہو گئے ہوں. اور شاید یہ سائنو بیکٹیریا کے اینسسٹرز، یہ آرگینزمز اتنے اہم ہو گئے تھے کہ آکسیجن ماحول میں گرنا شروع ہو گیا، اور ایسا ہوتا ہم یہاں دیکھ سکتے ہیں. اور اس سے پہلے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ماحول میں آکسیجن کی تعداد تقریباً نہ ہونے کے برابر تھی، 0%. اور پھر یہاں اس گریٹ آکسیجنیشن ایونٹ میں، اس کو میں GOE لکھ دیتی ہوں، آکسیجن لے لیتا ہے ماحول کا ایک بڑا پرسنٹیج، یعنی ایک بڑی فیصد. اور یہ دو لائنز یہ نمائندگی کرتی ہیں دو مختلف ایسٹیمیٹس کی کہ مختلف وقتوں میں آکسیجن کی کیا پرسنٹیج یا آکسیجن کس فیصد میں موجود تھی ماحول میں. اور یہ آخر میں آیا آج کل کے دور تک، جہاں پہ آکسیجن کی مقدار ماحول میں تقریباً 20 سے 21% تک ہے. اور جس وجہ سے اس کو آکسیجن کیٹاسٹرفی بھی کہا جاتا ہے. کیٹاسٹرفی مطلب تباہی. وہ اس لیے کہ کئی سارے این ایروبک آرگینزمز موجود تھے جن کو آکسیجن زہریلا لگتا تھا یا زہریلی لگتی تھی، اور ایک بہت ہی بڑا ایکسٹنکشن ایونٹ ہوا تھا اس سارے آکسیجن کی وجہ سے جو ماحول میں موجود تھی. لیکن یہ ہمارے لیے کیٹاسٹرفی نہیں تھی، کیونکہ ہم نہ صرف شوگرز پہ منحصر ہیں جو فوٹوسنتھسس سے پیدا ہوتے ہیں، بلکہ ہم اس آکسیجن پہ بھی منحصر ہیں جو فوٹوسنتھسس سے آتی ہے. ہم اس آکسیجن کو سانس لینے کے لیے استعمال کرتے ہیں. ہم اس سانس لینے کو ایک پرانا عمل کہہ سکتے ہیں. آپ اپنی شوگرز لیتے ہیں اور پانی کی موجودگی میں آپ ان شوگرز سے وہ توانائی نکال سکتے ہیں تاکہ ہم زندہ رہ سکیں. اب ایک دلچسپ سوال یہ ہے کہ کس وقت ہم ان پرو کیریوٹ بیکٹیریا آرگینزم سے گئے یو کیریوٹک آرگینزمز تک جن میں قابلیت ہوتی ہے فوٹوسنتھسس کرنے کی. سب سے اہم پلانٹس. تو یہ جاتا ہے پیچھے اینڈو سمبائیوسس تھیوری کی طرف. ہمارے پاس پوری ایک ویڈیو ہے اس کے اوپر، لیکن یہ ایک خیال ہے کہ سائنو بیکٹیریا کے اینسسٹرز شاید رہے ہوں سمبائیوسس میں ایک اور یو کیریوٹک سیل کے ساتھ، جہاں پہ سائنو بیکٹیریا اینسسٹر وہ روشنی کی توانائی استعمال کرنے کے قابل تھا جس سے وہ شوگرز بناتا بڑے سیل کے لیے، اور اس کے بدلے میں بڑا والا سیل پروٹیکشن یا تحفظ دے سکتا تھا یا پھر غذائی اجزاء. تو اینڈو سمبائیوسس تھیوری کی بنیاد پر ہمارا یہ ماننا ہے کہ کلوروپلاسٹس، اور یہاں پہ آپ یہ پلانٹ سیلز دیکھ سکتے ہیں جن کے اندر کلوروپلاسٹس موجود ہیں. تو یہ کلوروپلاسٹس اصل میں اولاد ہیں ان سائنو بیکٹیریا کے اینسسٹرز کی. سائنو بیکٹیریا ان کی دوسری اولادیں ہیں، لیکن یہ والے وہ ہیں جو جینا شروع ہو گئے سمبائیوسس میں ان پلانٹ سیلز کے ساتھ. اور ایک اچھا ثبوت ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہے ان کے اینسسٹرز ایسے ہوں جو آزادانہ طور پر جیتے ہوں. اور وہ ثبوت یہ ہے کہ ان کے پاس ڈی این اے ہے جو بہت ملتا جلتا ہے سائنو بیکٹیریا کے ڈی این اے سے. ان کے پاس ہیں رائبوسومز جو ملتے جلتے ہیں سائنو بیکٹیریا کے رائبوسومز سے. اور بالکل مائٹوکونڈریا کی طرح ہم یہ مانتے ہیں کہ کلوروپلاسٹ پیدا ہوا ایک آزاد بیکٹیریا جیسے آرگینزم کی طرح، اور آخر کار وہ لپیٹ میں آ گئے اور بن گئے یو کیریوٹک سیلز. تو میں آپ کو اب یہیں چھوڑوں گی. یہ فوٹوسنتھسس ایک بہت بڑی چیز ہے اور بہت دلچسپ بھی ہے اس بارے میں سوچنا کہ یہ آیا کہاں سے. یہ شاید دنیا میں ایوالو ہوا کئی بلین سال پہلے، شاید 3 بلین سال پہلے، لیکن تقریباً 2.4 بلین سال پہلے. اس نے بنیادی طور پر اس سیارے کو بدل دیا جہاں آپ کے پاس فضا میں آکسیجن ڈالی جا رہی تھی، جس سے بہت سارے آرگینزمز مر رہے تھے، لیکن دوسرے آرگینزمز کے لیے جینا ممکن بھی بنا رہے تھے. اور وہ شروع کے فوٹوسنتھیٹک آرگینزمز ان میں سے کچھ کی اولادیں تھیں جو جینا شروع ہو گئی سمبائیوسس میں بڑے یو کیریوٹک سیلز کے ساتھ، جو آخر میں ایوالو ہوتے ہیں پلانٹ سیلز میں. تو آج کے لیے اتنا ہی.